अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहाँज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर हैं। आला अदलिया में जजेस की जो अपॉइंटमेंट का इशू है, जहाँ पे एक तरफ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा की क़यादत में असूल तय किए जा रहे हैं, ये तरीक़ाकार तय किया जा रहा है कि एक जज की नामज़दगी का इख्तियार किसके पास होना चाहिए, जजेस की आला अदालतों में अपॉइंटमेंट का जो प्रोसेस है वो किस तरह से शफाफ बनाया जा सकता है, क्या तरीका अडॉप्ट किया जा सकता है, कौन कौन सी कंडीशंस होनी चाहिए, क्या क्या मयार होना चाहिए जिसके तहत आला अदलिया में जज साहिबान की तैनातियाँ होनी चाहिए। इस मामले पे तमाम स्टेक होल्डर्स से आरा मांगी जा रही है, इसके ऊपर बहुत तेज़ी के साथ वर्किंग हो रही है। वहीं पे दूसरी जानिब आला अदलिया में जो एहतसाब का अमल है वो भी इंतहाई तेज़ी के साथ जारी है। हमने देखा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा जैसे ही आए, न सिर्फ उन्होंने अपने इदारे के अंदर खुद एहतसाबी का अमल शुरू किया, जो जजमेंट्स में गलतियाँ थीं, जो गलत फ़ैसले थे उनको दुरुस्त किया, जिन जजेस को ऊपर इल्ज़ामात थे उनके हवाले से भी सुप्रीम जुडिशल कौंसिल जो आला अदालतों के जो जज साहिबान हैं उनके खिलाफ शिकायत सुनने का फोरम है उसको फाल किया। इससे पहले ये जुडिशल कौंसिल का जो फोरम है ये प्रैक्टिकली गैर फाल हो चुका था। इसमें हम देखते हैं कि कोई जजेस के खिलाफ शिकायत आती आती थी, पेंडिंग रहती थी, कोई उस पर इम्प्लीमेंट नहीं होता था। तो अब न सिर्फ हमने देखा मुज़ाहिर नकवी के खिलाफ जुडिशल कौंसिल ने प्रोसीड किया, एक स्पेसिफिक एज स्टेज जब शवाहिद रिकॉर्ड करने का जो मरहला था वहाँ तक जब कौंसिल की प्रोसीडिंग पहुँच चुकी तो मुज़ाहिर नकवी साहब ने रिज़ाइन कर दिया और अब कौंसिल उनके रिज़ाइन करने के बावजूद प्रोसीडिंग को आगे जारी रखे हुए है। और ये एक अच्छी मिसाल कायम हो रही है कि वो जज जिसके ऊपर मिसकंडक्ट के या करप्शन के वो मुबैना तौर पे इल्ज़ामात हों, कम अज़ कम सिर्फ इस्तीफ़ा दे के चले जाना काफ़ी नहीं है। इस पे मज़ीद भी कोई क्राइटेरिया तय होना चाहिए, कोई असूल तय होने चाहिए। इस पे एक तो वफाकी हुकूमत ने आफिया शहरबानो केस पे अपील फ़ाइल करने का फ़ैसला किया हुआ है। ये वही फ़ैसला है जिसमें एजाज़ुल एहसन साहब और मुनीब अख्तर साहब पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने ये असूल तय किया था कि एक जज जब रिटायर हो जाए या मुस्ताफ़ी होके घर चला जाए तो उसके खिलाफ प्रोसीडिंग कौंसिल नहीं चला सकती। जहाँ पे हुकूमत ने ये कहा है कि हम उस फैसले पे अपील फ़ाइल करेंगे, वहीं पे सुप्रीम जुडिशल कौंसिल भी मुज़ाहिर नकवी के खिलाफ जो प्रोसीडिंग है उसको बढ़ाए हुए है, आगे प्रोसीडिंग जारी है उसकी। इंतखाबात के बाद कौंसिल की अगली इजलास जो है वो होने जा रहा है। लेकिन एक बड़ा अहम मुतालबा किया है पाकिस्तान बार कौंसिल ने। पाकिस्तान बार कौंसिल ने जनाब एक एलामिया जारी किया और उसमें कहा कि मरहूम चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट वकार सेठ साहब की जो आइनी दरख्वास्त है उसको समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए। अब वकार सेठ साहब कौन हैं और उनकी पटिशन क्या थी, इसका पूरा बैकग्राउंड आपके सामने रखते हैं। बड़ा इंटरेस्टिंग ये मामला है। थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड बताऊं। मरहूम जस्टिस वकार सेठ साहब चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट थे। मिसिंग पर्सनस के हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट केसेस सुनते रहे। फिर उसके बाद जो मिलिट्री कोर्ट्स में केसेस आए उनके खिलाफ अपीलें आई, उसके ऊपर एक बड़ा शानदार फैसला दिया उन्होंने। जो मिलिट्री कोर्ट्स के फैसले के खिलाफ जब पेशावर हाई कोर्ट ने ये अपीलें स्ट्राइक डाउन की, वकार सेठ साहब चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट थे, उनकी सरबराही में बेंच ने, तो उसका पाकिस्तान को बड़ा फ़ायदा हुआ। वो फ़ायदा ऐसे हुआ कि जब कुलभूषण जादेव वाला इशू लेके इंडिया इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस गया तो वहाँ पे इंडिया का ये मौक़िफ़ था कि पाकिस्तान की जुडिशरी जो है वो आज़ाद नहीं है। मिलिट्री कोर्ट्स में कोई फ़ैसला होता है तो किसी सिविलियन अदालत की इतनी जुर्रत नहीं है कि वो उस फ़ैसले के ख़िलाफ़ कोई व्यू दे दे। तो फिर इस आर्ग्यूमेंट की नफ़ी करने के लिए, इंडिया की इस दलील को से इनकार करने के लिए पाकिस्तान ने वकार सेठ साहब के उस पेशावर हाई कोर्ट के उस फैसले का हवाला दिया। वो जजमेंट इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में पेश किया गया जिसमें मिलिट्री कोर्ट्स के फैसले के खिलाफ अपीलें पेशावर हाई कोर्ट में आईं और पेशावर हाई कोर्ट ने उन अपीलों में मिलिट्री कोर्ट्स के फैसलों को कलअदम करार दिया और फिर आलमी अदालत इंसाफ ने इस बात को माना कि पाकिस्तान की अदालतें आज़ाद हैं। वो
ملٹری کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل میں مختلف فیصلہ دے سکتی ہیں۔ وقار سیٹھ صاحب کا ایک ایڈیشنل نوٹ تھا پرویز مشرف کے حوالے سے بھی، جس میں انہوں نے یہ کہا تھا جی کہ پرویز مشرف اگر طبعی موت مر جائیں تو ان کی لاش کو ڈی چوک تک لایا جائے اور گھسیٹ کر لایا جائے اور 3 دن تک ان کو لٹکا کے رکھا جائے۔ شاید یہ وہی ایڈیشنل نوٹ تھا جس کی وجہ سے وقار سیٹھ صاحب سپریم کورٹ میں بطور جج اپوائنٹ نہ ہو سکے، اور انہوں نے ایک پٹیشن فائل کی سپریم کورٹ میں اس وقت جب مظاہر نقوی، اس کے علاوہ جسٹس قاضی امین، جسٹس امین جب سپریم کورٹ میں اپوائنٹ ہوئے تو انہوں نے کہا کہ میں سینئر ہوں اور مجھے اپوائنٹ نہیں کیا گیا۔ یہ وہ وقت تھا جب اجاز افضل خان جو پاناما بینچ سننے والے 5 رکنی بینچ کا حصہ تھے، وہ ریٹائر ہوئے تو ان کی جگہ پہ ایک اسامی خالی ہوئی، تو وقار سیٹھ صاحب کو نظر انداز کیا گیا۔ پھر جب جسٹس فیصل عرب ریٹائر ہوئے تو اس وقت بھی انہوں نے ایک درخواست لکھی سپریم کورٹ کو کہ جناب میں موسٹ سینئر جج ہوں، پشاور ہائی کورٹ کا چیف جسٹس ہوں، مجھے اپوائنٹ کیا جائے، لیکن اس وقت بھی جناب ان کو اپوائنٹ نہ کیا گیا۔ اور اپوائنٹ نہ کرنے والے وہی ثاقب نثار اور آصف سعید کھوسہ جو خود جونیئر جج تھے اور اوپر آئے، اور لیکن انہوں نے ایک سینئر جج کو نظر انداز کیا۔ لیکن پھر ایک انہونی ہوئی، وقار سیٹھ صاحب اس دنیا فانی سے ہی کوچ کر گئے، اور ان کو کووڈ کے دنوں میں ان بیچاروں کی موت واقع ہو گئی۔ تو اب ان کی درخواست پینڈنگ ہے، تو پاکستان بار کونسل نے یہ مطالبہ کیا ہے جناب کہ یہ جو پٹیشن ہے وقار سیٹھ صاحب کی، نہ صرف اس کو ٹیک اپ کیا جائے، سماعت کے لیے مقرر کیا جائے، بلکہ اس کا جلد فیصلہ بھی کیا جائے۔ تو یہ بڑا اہم ایک معاملہ ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ صاحب اگر اس درخواست کو سماعت کے لیے مقرر کرتے ہیں تو کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ اب وقار سیٹھ صاحب بھی دنیا میں نہیں رہے، اور جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ اس وقت کی جب پی ٹی آئی کی حکومت ہے، تو مجھے کل کی بات لگ رہی ہے کہ جب تحریک انصاف کی حکومت تھی، وقار سیٹھ صاحب نے ایڈیشنل نوٹ دیا تو اس وقت جناب اس وقت کے اٹارنی جنرل کیپٹن ریٹائرڈ انور منصور اور اس وقت کے لا منسٹر فروغ نسیم یہ سارے پی آئی ڈی میں چلے گئے اور وہاں جا کے پریس کانفرنس کی اور کہا کہ ہم وقار سیٹھ کے خلاف جو ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس فائل کریں گے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ حکومت میں موجود لا منسٹر فروغ نسیم اور اٹارنی جنرل انور منصور جو ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو پرویز مشرف کی پہلے قانونی ٹیم کا حصہ تھے، لیکن پھر پی ٹی آئی کی حکومت میں ایک اٹارنی جنرل بن گئے، ایک لا منسٹر بن گئے، اور جناب وہ کنفلکٹ آف انٹرسٹ پہ بھی کسی نے شاید بات نہ کی ہو، اور پہلے وہ قانونی ٹیم کا حصہ رہے، پھر جب جس موکل کے لیے وکالت کرتے رہے، جب اس کے خلاف ایک ایڈیشنل نوٹ لکھا گیا تو پھر حکومت میں ہوتے ہوئے پریس کانفرنس کر کے جج کے خلاف ریفرنس فائل کرنے کے مطالبے کرتے رہے، دباؤ میں لاتے رہے۔ تو یہ بہرحال اس ملک کی جوڈیشل ہسٹری ہے، اور اس طرح کے واقعات سے بھری پڑی ہے۔ تو دیکھیں کیا ہوتا ہے، لیکن ایک چیز بہرحال اچھی ہے کہ اگر یہ اصول طے ہو جائے اعلیٰ عدلیہ میں ججز کی اپوائنٹمنٹ کا، تو یہ بہت اچھی ایک مثال قائم ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ جیسے آج چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے خود بھی فرمایا ہے کہ جو ججز کے خلاف شکایات ہیں 100 کے قریب، ان کا جائزہ لینے کے لیے انہوں نے متعلق ججز کو جو ہے وہ رائے دینے کے لیے معاملہ بھیجا ہے۔ تو یہ 100 شکایات بھی اگر نپٹائی جاتی ہے اور اگر کونسل میں پیڈنسی بالکل زیرو ہو جاتی ہے تو یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی جوڈیشری کی۔ کم از کم عدلیہ یہ کہہ سکے گی کہ ہمارے اپنے ججز کے خلاف جو شکایات ہیں وہ سب ہم نے سن کے نپٹا دی ہیں اور فیصلے کیے ہیں۔ تو یہ اب تک یہ اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔